नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह ताला के फज़ल व करम और एहसान से आज उसूल हदीस की क्लास का तीसरा दुरानिया है। आज के दिन हम ख़बर वाहिद और उसके मुताल्लिक़ात पर गुफ्तगू करेंगे। ख़बर वाहिद क्या है, उसकी अहमियत क्या है। सवाल व जवाब के सेक्शन में जो कि आज सिर्फ एक या दो सवालात मौसूल हुए, इसलिए हम इनके जवाब को मौखर करके कल तक आने वाले सवालात समेत कल इंशाअल्लाह सबके इकट्ठे जवाब दे देंगे। और आज के उन्वान में हमारी गुफ्तगू का दारोमदार ख़बर वाहिद के ऊपर है। ख़बर वाहिद क्या है? ख़बर मुतवातर के मुकाबल दर हकीकत दूसरी चीज़ है, वो ख़बर वाहिद है। ख़बर मशहूर इसके दरमियान एक दर्जा है। ख़बर वाहिद मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में उसे कहते हैं मा लम यजमा शुरूतुल मुतवातिर, कि जो मुतवातिर की शराइत को जमा न करे उसे ख़बर वाहिद कहा जाता है। जिसमें मुतवातिर की शराइत ना पाई जाएँ वो हदीस ख़बर वाहिद है। इसी तरह अहनाफ ने जो ख़बर वाहिद की तारीफ़ की है, अहनाफ के यहाँ ख़बर वाहिद की तारीफ़ ये है, कुल्लु ख़बरिन यरवीही अलवाहिद वल्सनान सलासन फसाइदन ला इबरत लिल अदद फ़ीही बाद अन यकूना दून अल मशहूर वल मुतवातिर। वो कहते हैं ख़बर वाहिद हर उस रवायत को कहा जाता है जिसे रवायत करने वाले एक या दो या तीन या इससे ऊपर हों, लेकिन मुतवातिर और मशहूर की तारीफ़ से कम हो। जो मुतवातिर और मशहूर की तारीफ़ से कम हो वो ख़बर वाहिद ही के हुक्म में होगी और उसको ख़बर वाहिद ही कहा जाएगा। अब ये ख़बर वाहिद हुज्जत है या नहीं, इसके बारे में शुरू से ही उम्मत के अंदर जो है वो मुसलमानों का तो इत्तेफाक राय रहा, लेकिन जो इब्तदाई फ़िरक़े थे, इब्तदाई जमातें थीं, इब्तदाई लोग थे जो कि इस्लाम से कट कर जुदा हुए, जैसे खारजा और मोतज़िला वगैरह, ख़वारिज और मोतज़िला, इन लोगों ने ख़बर वाहिद की हुज्जत का इनकार किया और अपनी अकल की बुनियाद पर इन्होंने ख़बर वाहिद के मामले में हद से ज़्यादा तजावुज़ किया। सबसे पहले जो मुनकरीन थे ख़बर वाहिद की हुज्जत के, वो हज़रात ख़वारिज थे। खारजी लोग ये वो लोग थे जो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुकाबल मैदान में आए और आकर इन्होंने उनके मदह के बारे में जितनी भी रवायात मौजूद थीं उसके बरअक्स ऐसी रवायात बनाई जिससे ख़ानदान अहले बैत की इहानत का पहलू निकलता हो, और बिलखसूस अपनी यानी जान छुड़ाने के लिए और अपने मौक़िफ़ की मजबूती के लिए सिर्फ किताबुल्लाह से इस्तिंबात और इस्तिदलाल करना चाहा और ख़बर वाहिद की हुज्जत का इनकार किया। लेकिन ये फितना ज़्यादा देर चल न सका और बहुत जल्द ही ये दम तोड़ गया। इनका ख़बर वाहिद का इनकार वो कबूलियत हासिल न कर सका। इनके बाद दूसरा फ़िरका जिसने ख़बर वाहिद का इनकार किया, ख़बर वाहिद के इनकार की तरफ बढ़ा, वो मोतज़िला का फ़िरका था। ये वासिल बिन आता मोतज़िली, ये हज़रत हसन बसरी रहमहुल्लाह की दरसगाह से उठकर जुदा होने वाला था और इसने बाज़ाब्ता ख़बर वाहिद की हुज्जत का इनकार किया। इसका इनकार इल्मी बुनियादों पर था, इस वजह से ये कुछ अर्सा चल सका। इसने ख़बर वाहिद को ज़न्नी कहा और ज़न्नी कहने के बाद कहा कि ज़न्न की बुनियाद पर हम अपनी शरीयत की बुनियाद नहीं रख सकते, कि ख़बर वाहिद एक ज़न्नी चीज़ है और इस्लाम और इस्लामी तालीमात और अहकाम ये कतई चीज़ें हैं, तो एक कतियत के लिए ज़न्न को दलील नहीं बनाया जा सकता। इनमें इसके बारे में अल्लामा इब्न हज़म ज़ाहिरी रहमतुल्लाह अहकाम फ़ी उसूल अहकाम में बयान फरमाते हैं। उन्होंने बड़ी तफसील में इसके साथ लिखा, वो फरमाते फ़इन्ना जमी अहल इस्लामी कानू अला कबूल ख़बर वाहिद, तमाम अहल इस्लाम का ख़बर वाहिद की कबूलियत पर इत्तेफाक था। फिर और वो ख़बर वाहिद को सिका तो अनसिकातिन, जो सिका लोग रवायत करने वाले हों ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यजरी अला ज़ालिका कुल्लु फ़िरक़तिन फ़ी इल्मिहा का अहल सुन्नति वल ख़वारिज व शिया, जिसमें हर फ़िरका अपनी अपनी यानी इस्तिताअत के मुताबिक ख़बर वाहिद से इस्तिंबात करता रहा। ख़वारिज भी, अहले इस्लाम भी, अहले सुन्नत भी और अहले शिया भी। हत्ता हदसा मुतकल्लिमुल मुतज़िलती बादल मियति मिन तारीख़ फ़ख़ालफ़ुल इज्मा, हत्ता कि 100 साल के बाद तकरीबन कमोबेश
معتزلہ کے فرقے نے جنم لیا اور انہوں نے اجماع امت کی مخالفت کی، اور جو خبر واحد پہ حضرات صحابہ سے لے کر مسلسل عمل چلا آ رہا تھا اس کی ان لوگوں نے مخالفت کرتے ہوئے خبر واحد کی حجیت کا انکار کیا۔ یہ اور اس کے بعد پھر آگے انہوں نے اس کی دلیل لکھی کہ معتزلہ کس بنیاد پر خبر واحد کا انکار کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ معتزلہ کا موقف یہ تھا ما جاز یکون کذبا و خطا فلا یحل الحکم به فی دین اللہ تعالی، کہتے جس چیز کا خطا ہونا اور محتمل ہونے کا احتمال موجود ہو اس کے بارے میں اس کی اللہ کی طرف نسبت نہیں کی جا سکتی، اس کو اللہ کی طرف منسوب نہیں کیا جا سکتا اور نہ اس کو رسول اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا جا سکتا، یعنی جس کے خطا ہونے کا اور اس کے جھوٹ ہونے کے دونوں احتمال موجود ہوں تو ایسی احتمالی چیز کو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف منسوب نہیں کیا جا سکتا، اگرچہ یہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی تھی، ان کا حد سے تجاوز تھا۔ اس کا علماء امت نے شروع سے لے کر مسلسل جواب دیا، آج ہم بھی اس کے حوالے سے کچھ جوابات دیں گے۔ معتزلہ کا جو فرقہ ہے، جو فتنہ ہے، یہ انکار حدیث کا، وہ 1 صدی تک ریاستی جبر کے ساتھ پھیلتا رہا، حتیٰ کہ خلیفہ ابو جعفر منصور سے لے کر جو ہے وہ واسق باللہ تک یہ عروج پہ رہا، اور متوکل باللہ جیسے ہی وہ تخت نشین ہوا پھر ان کی الٹی گنتی شروع ہو گئی، اور حتیٰ کہ یہ فرقہ بالکل اس وقت نیست و نابود ہو گیا اور یہ ختم ہو گیا۔ اگرچہ افراد تو منکرین حدیث کے رہے، وہ مختلف طریقوں سے انکار حدیث کرتے رہے، لیکن باضابطہ جماعتی شکل میں جو معتزلہ کا زور تھا وہ متوکل باللہ کے دور کے بعد ان کا زور ٹوٹ گیا۔ اب اس کے بعد انکار حدیث نے اپنے رخ بدل لیے، منکرین حدیث نے پہلے باضابطہ حدیث کا انکار کرتے تھے، بعد میں سند کا بہانہ بنا کر انکار کرنے لگے اور بہانوں سے حدیث کو مشکوک ٹھہرانے لگے، اور یہ فتنے مختلف ادوار میں نام بدل بدل کر آتے رہے۔ جیسے بعض لوگ سند کی بنیاد بنا کر حدیث کا انکار کریں گے، نام بھی اپنا وہ حدیث کے قریب قریب رکھیں گے کہ ہمیں حدیث سے محبت ہے، لیکن اس کی آڑ میں ضمناً جو تمام ان احادیث کا جن احادیث کے اندر جو ہے وہ احادیث کے ثبوت ہو، جو سے کسی فقہی مسئلے کا استنباط ہو رہا ہو، جو ان کی مرضی کے خلاف ہو، اس کی سند کا بہانہ بنا کر کبھی انقطاع سند کا، کبھی روات کے اوصاف کا، کبھی کسی بات کا، جو 1000 بہانے کر کے اس کے معاملے میں وہ انکار کا راستہ ڈھونڈتے رہتے ہیں۔ اور اگر امت کا ایک متواتر عمل چلا آ رہا ہو جس پر امت کا اجماع ہو تو اس کا انکار کرنے کے لیے وہ ہمیشہ ایک اور راستہ اختیار کرتے ہیں کہ اس کے معاملے میں پھر وہ اخبار احاد جن کی سند بھی کمزور ہو یا ضعیف ہو ان کو لا کر امت کے اجماع کے مقابل کھڑا کریں گے۔ در حقیقت وہ دین پہ عمل نہیں کرنا چاہتے، دین اسلام کو مذاق بنانا چاہتے ہیں، اور بہانہ کبھی سند کا کریں گے، اور اگر سند ٹھیک ہو تو پھر متن کے اندر علت تلاش کر کے حد المقدور وہ حدیث کے حوالے سے وہ انکار کے راستے پر چلیں گے۔ اب آتے ہیں ہم خبر واحد کی حجیت کی طرف کہ خبر واحد کی کتاب اللہ میں اور اس طرح اس کی کیا حجیت ہے، کیا اہمیت ہے، اس پر ہم انشاءاللہ بات کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔